अस्सलाम वालेकुम सरकारी मुलाजमीन, मेरी बहनों और भाइयों, आज 19 तारीख है, 19 जून, और जैसा कि अगीगा थी एहतजाज की कि प्रेस क्लबों के सामने, जिली प्रेस क्लबों के सामने एहतजाज होगा, तो इस वक्त जिली प्रेस क्लब जो हेडक्वार्टर भी है खैबर पख्तूनख्वा के पेशावर में, बहुत ही अजीमुशान एहतजाजी मुजाहरा हो रहा है। ये आप देख सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला कुछ ही देर में सैकड़ों नहीं हजारों की तादाद में लोग जमा हो जाएंगे। हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाब्ते, हम नहीं मानते जुल्म के ज़ाब्ते, हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। अस्सलाम वालेकुम मुहतरम सरकारी मुलाजमीन, मैं हूं आपका भाई, आपका दोस्त, आपका खादिम मोहम्मद आसिफ खान अफरीदी। मेरी बहनों और भाइयों, मौजूदा हालात में सरकारी मुलाजमीन के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। सूबाई हुकूमत की बेहिसी और बजट में नज़रअंदाज किए जाने पर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ ग्रैंड अलायंस अगीगा खैबर पख्तूनख्वा की कॉल पर आज 19 जून 2025 को सुबह भर के तमाम ज़िली प्रेस क्लबों के सामने एहतजाजी मुजाहरे किए गए। मुजाहरीन ने सूबाई मुशीर ख़जाना मुज़म्मिल असलम को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि बहैसियत मुसलमान और पाकिस्तानी एक इंसान की ज़ुबान ही सब कुछ होती है, लेकिन सूबाई मुशीर ख़जाना ने यू टर्न लेते हुए सूबाई बजट में वफाक की तर्ज पर तनख्वाह में इजाफा न करके सूबा भर के 7 लाख से ज़ायद सरकारी मुलाजमीन की पीठ में छुरा गोंद दिया है। सरकारी मुलाजमीन बहनों और भाइयों, आज के मुजाहरों में मुजाहरीन ने पीटीआई की सूबाई हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि हालिया बजट सरकारी मुलाजमीन दुश्मन कुश बजट था, जिसने आम आवाम के साथ साथ सरकारी मुलाजमीन के साथ भी नाइंसाफ़ी और अदम मसावत की मिसाल कायम कर दी है। उन्होंने कहा कि बजट से कबल सूबाई मुशीर ख़जाना मुज़म्मिल असलम ने अगीगा कायदीन से वादा किया था कि वफाक की तर्ज पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत भी सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में वफाक की तर्ज पर इजाफा करेगी, जो रिकॉर्ड पर मौजूद है। लेकिन इसके बरअक्स सूबाई बजट में सरकारी मुलाजमीन के जायज़ हक डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस, जो कि वफाकी हुकूमत ने 30% दिया है, इससे सरकारी मुलाजमीन को महरूम रखा। अजीज़ साथियों, मुजाहरीन ने कहा कि 2022 में उस वक्त की वफाकी हुकूमत, जो कि पीटीआई की थी, ने सरकारी मुलाजमीन को 15% DRA दिया था, जो कि पे स्लिप में मौजूद है। सूबाई हुकूमत ने बजट में 2022 के 15% के साथ 2025 का 30% DRA दरमियान से काट कर पिछले 15% को 2025 के 15% से मिलाकर 30% कर दिया है, जो कि सरासर जुल्म और नाइंसाफ़ी है। मुजाहिरीन ने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने साबका दौर में सरकारी मुलाजमीन के पेंशन पर कट लगाया था, जो कि सरकारी मुलाजमीन के साथ जुल्म के मुतरादिफ है। साबका दौर हुकूमत के अख्ताम पर और अदालती फैसले के मुताबिक अपग्रेडेशन असातिज़ा का हक है, लेकिन ताहाल असातिज़ा कराम को उनके जायज़ हक से महरूम रखा गया है। मुजाहिरीन ने कहा कि LHWs से सूबाई हुकूमत ने वादा किया था कि उन्हें बुनियादी स्केल 9 और सीनियरिटी पर 15 दिया जाएगा, लेकिन ताहाल इस बारे में कोई खातिर खा काम होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। पब्लिक हेल्थ ऑपरेटर्स की पोस्टें, जो कि अरसा दराज से डैंग कर दी गई हैं, और हुकूमत ने वादा किया था कि ये बहाल की जाएंगी, लेकिन वो भी अभी तक मुमकिन नहीं हो सका है। इसके अलावा महंगाई अपनी हदों को पहुंच चुकी है। सूबाई बजट में मजदूरों की उजरत 40,000 रखी गई है।
موجودہ حالات میں ایک چھوٹے سے گھر کا خرچہ 40,000 میں پورا ہونا ناممکن ہے، لہٰذا مطالبہ کیا جاتا ہے کہ مزدور کی کم از کم اجرت 50,000 روپے رکھی جائے۔ اس کے ساتھ ہی ڈسیبل افراد کو اسپیشل الاؤنس کم از کم 8 سے 10,000 روپے دیا جائے۔ محترم بہنوں اور بھائیوں، مظاہرین نے مختلف بینرز، پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جس پر ان کے مطالبات درج تھے۔ اگیگا خیبر پختونخوا اور آل امپلائیز کوآرڈینیشن کونسلز خیبر پختونخوا کے قائدین نے صوبائی حکومت کو 24 جون کا وقت دیا ہے۔ اگر 24 جون تک ان کے ساتھ بیٹھ کر مسائل حل نہ کیے گئے تو پھر اگیگا خیبر پختونخوا اور آل امپلائیز کوآرڈینیشن کونسل خیبر پختونخوا 25 جون 2025 سے صوبہ بھر میں قلم چھوڑ اور تالا بند ہڑتال کر کے پشاور کا رخ کریں گے اور صوبائی اسمبلی کے سامنے مطالبات کی منظوری تک دھرنا دیا جائے گا۔ میری محترم بہنوں اور بھائیوں، سرکاری ملازمین کامیاب ترین احتجاج پر چیئرمین اگیگا پاکستان حیدر علی خان استانزئی، بابائے اگیگا سمیع اللہ خان خلیل، چیئرمین اگیگا خیبر پختونخوا وزیر زادہ اور جنرل سیکرٹری اگیگا خیبر پختونخوا نیاز علی خٹک نے صوبہ بھر کے تمام سرکاری ملازمین کا شکریہ ادا کیا ہے جنہوں نے اپنے حق کے لیے اس سخت ترین گرمی میں آج کا سارا دن سڑکوں پر گزارا۔ انہوں نے کہا کہ 23 جون سے احتجاج 25 جون کو منتقل کرنے کا مقصد صرف اور صرف حکومت کو ٹائم دینا ہے تاکہ صوبائی حکومت سوچ لے۔ اگیگا اور کوآرڈینیشن کونسل نے اگر دھرنا ایک بار شروع کیا تو پھر مطالبات کی منظوری تک ختم نہیں ہوگا، جس کے لیے سرکاری ملازمین بڑی سے بڑی قربانی سے بھی دریغ نہیں کریں گے۔ انہوں نے سرکاری ملازمین سے اپیل کی کہ کچھ شرپسند اور حکومتی بی ٹیم کے عناصر من گھڑت پروپیگنڈا کر کے سرکاری ملازمین کے عظیم کاز کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، جنہیں منہ توڑ جواب دینا آپ کی ذمہ داری ہے۔ سرکاری ملازمین اگیگا خیبر پختونخوا کی چھتری کے نیچے متحد اور متفق ہیں۔ انشاءاللہ ہم آخری دم تک اللہ کے فضل و کرم سے اپنے حق کے لیے لڑتے رہیں گے۔ انہوں نے آل امپلائیز کوآرڈینیشن کونسل کے محترم سراج الدین برکی صاحب، ذوالقرنین شاہ صاحب اور گوہر تاج صاحب اور ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کیا جنہوں نے خلوص کا مظاہرہ کرتے ہوئے آج کے احتجاج کو کامیاب بنانے کے لیے اگیگا خیبر پختونخوا کا ساتھ دیا۔ محترم سرکاری ملازمین بہنوں اور بھائیوں، اللہ تعالیٰ کے حضور سربا سجود ہو جائیں۔ احتجاج کرنا اور دھرنے دینا سرکاری ملازمین کو زیب نہیں دیتا، لیکن موجودہ نادان حکمران سرکاری ملازمین کو دھرنوں اور احتجاجوں پر مجبور کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر رحم کرے تاکہ سرکاری ملازمین آنے والے سخت امتحان سے بچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ شکریہ۔ السلام علیکم۔